ऐसे इन वाले सां इहो मालूम कयोसीं सियासी पार्टियुनि जे अॻुवाननि सां त छा माज़ी में बि अहिड़ी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस थींदी रहियूं आहिनि ऐं इहा बि ॻाल्हि यकीनी तौर ते सभिनी खे ख़बर आहे त उन ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में थींदड़ फ़ैसिलनि ते उन हद ताईं अमल दरामद नाहे थियो। इन हवाले सां मुख़्तलिफ़ सियासी पार्टियुनि जे रहनुमाउनि सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। ब्रेक खां पोइ ॿिए जेको हिसो आहे उन में मियां नवाज़ शरीफ़ हिकु वॾे अरसे खां पोइ कंहिं सियासी फोरम ते पंहिंजो इज़हार ख़्यालु कयो आहे। उहो इज़हार ख़्याल ते हुकूमती धरनि में मौजूदु जेके वुज़रा आहिनि उन्हनि जो चवणु आहे त मियां नवाज़ शरीफ़ जे इन इज़हार ख़्याल सां पाकिस्तान जे एजेंडे खे, पाकिस्तान जे जेको मौक़िफ़ आहे उनखे वॾो नुक़सानु पहुतो आहे। भारत उन मियां नवाज़ शरीफ़ जे इन खिताब खे ग़लति तरीक़े सां प्रोपोगंडा उन जे हवाले सां हलाए रहियो आहे। मां तव्हांखे ॿुधाईंदो हलां त मियां नवाज़ शरीफ़ गुज़िरियल 2 सालनि खां वठी ख़ामोश हो ऐं उन हवाले सां इहो बि हो त जॾहिं लंडन वियो हो त इन खां पहिरीं इहा सूरत हुई त मरियम नवाज़ समेत नवाज़ शरीफ़ ऐं उनजी जेकी वॾी अहम लीडरशिप उन पारां को बि अहिड़ो सियासी बयानु जारी न थियो। 2 सालनि खां पोइ मियां नवाज़ शरीफ़ पंहिंजी ख़ामोशी तोड़ी ऐं उन हवाले सां ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में वीडियो लिंक जे ज़रिए ख़िताब कयो, जेको शायदि मुखालिफ़ धुर जे पार्टी जे अॻुवाननि खे त शायदि सुठो लॻो हूंदो पर हुकूमत में मौजूदु सियासी पार्टियुनि जे अॻुवाननि खे वुज़रा खे सुठो न लॻो। उन हवाले सां उन हिकु अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस बि कई। शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर इत्तलात शबली फराज़ ऐं ॿियनि जेके अॻुवाननि मुख़्तलिफ़ इन हवाले सां स्टेटमेंट्स जारी कयूं। इन हवाले सां असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं कैप्टन सफदर साहब PMLN जा रहनुमा आहिनि। कैप्टन साहब, सफदर साहब ये पूछना चाहेंगे कि मियां नवाज शरीफ साहब ने एक बड़े अरसे के बाद किसी सियासी फोरम से बातचीत की है, तो इस उनके खिताब के बाद कितना हौसला बढ़ा होगा उनके कारकुनों का? मियां साहब की जो तकरीर थी वो पार्टी के लिए नहीं थी, वो 22 करोड़ आवाम के लिए थी। और 73 साल में जो इस कौम के साथ, इस मुल्क के साथ, इसकी रियासत के साथ, इसके पार्लिमान के साथ, इसके आइन के साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं उनसे आज पर्दा उठाया है। और ये पूरी कौम को हौसला मिला है कि यार लीडर जो हैं वो हमेशा मुश्किल वक्त में कौमों को बावर करवाते हैं कि ख्याल से चलना, आगे रास्ते में राहज़न बैठे हुए हैं। आज उन्होंने राहज़नों की जो है निशानदेही की है। अच्छा सफदर साहब, ये पूछना चाहेंगे कि क्या वजह थी कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होने से पहले जब ये पता चला कि मियां साहब खिताब भी करेंगे तो कुछ वुज़रा की जानिब से ये बयान आया तो वो ये तकरीर नहीं चलने देंगे, इसके हवाले से कानूनी चाराजयी भी करेंगे और इस हवाले से जो भी मुमकिन इक़दाम होंगे वो करेंगे, लेकिन उसके बाद हुकूमत ने तकरीर चलाने की इजाज़त दी। क्या वजह हो सकती है कि वो तकरीर चलना नहीं देना चाह रहे थे? उसके पीछे क्या मकासद हो सकते हैं आपके ख्याल में? जो लोग नहीं चाहते थे तो लोग तो माजी में मादर मिलत की भी लिखी हुई किताब पे पाबंदियाँ आ गई थी, मादर मिलत की तकरीर पे पाबंदियाँ आ गई थी। मौलाना मोहम्मद अली जोहर और शौकत अली ख़ान की जब पाकिस्तान नहीं बना था तो उनकी तकरीरों पे भी पाबंदियाँ थी, मगर ये पाकिस्तान बना, आज़ादी मिली, ये पाबंदियाँ लगा कर, पाबंद सलासल करके, करबलाएँ सजा के हक का रास्ता नहीं रोका जा सकता। आज मियां नवाज शरीफ साहब ने साबित कर दिया है कि मैंने दिया बुझा दिया है, जिसने जाना है जाए, मैं तो खड़ा हूँ करबला में। जी बहुत बहुत शुक्रिया कैप्टन सफदर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, कैप्टन सफदर सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। हाणे इनके कुछ ॿियो अहम मामलो आहे त छा APC खां पहिरीं जॾहिं मियां नवाज शरीफ जो खिताब जे हवाले सां का सूरत वाज़े न हुई त उन वक़्त खां वठी हुकूमत जो ज़ोर हली रहियो हो ऐं कोर्ट पारां बि फ़ैसिलो आयो त उनजी ज़मानत, मियां नवाज शरीफ जी ज़मानत मुस्तरद थी वई, रद्द थी वई ऐं उनजी गिरफ़्तारी जा वारंट बि उन मोकिलिया विया। हिन वक़्तु इन खिताब खां पोइ छा मियां नवाज शरीफ ते सख़्तियूं वधी वेंदियूं? इन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। PMLN जा रहनुमा आहिनि डॉक्टर निसार चीमा, उहे असां सां गॾु मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया निसार साहब। सवाल यही पूछना चाहेंगे कि आपके ख्याल में क्या अभी जो ये खिताब भी हुआ है मियां साहब का, उसके बाद हुकूमत का तो पहले ही मुतालबा था कि वो वापस लाना चाह रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब को, अब क्या और सख्तियां बढ़ने का खदशा है? क्या और सख्तियां बढ़ेंगी? हुकूमत कोई और स्ट्रेटजी अपनाएगी मियां साहब को वापस लाने के लिए? देखिए, बात यह है कि मियां साहब खुद नहीं गए, एक ऑफिशियल मेडिकल बोर्ड की यूनानिमस रिकमेंडेशन पे वो बाहर गए और अदालत की इजाज़त से गए और मियां शहबाज शरीफ साहब ने उनकी ज़मानत दी और ज़मानत में लिखा गया कि जब वहाँ पे जो मुआलिजीन हैं उनके, जब वो इजाज़त देंगे सफ़र की तो वापस आ जाएंगे। अच्छा निसार साहब, ये भी बताइएगा कि शेख रशीद साहब का अपना तजिया भी है, उन्होंने मुख्तलिफ मौके पर इज़हार ख्याल किया कि PMLN 2 हिस्सों में तकसीम हो जाएगी। अब मियां साहब के खिताब के बाद क्या वो खदशा या वो तहफ़्फ़ुज़ात अब खत्म हो गए, अब 2 हिस्सों में तकसीम नहीं होगी? रशीद साहब की बातों को तो सीरियसली लेना नहीं चाहिए। वो तो देखिए उनके 2-3 काम हैं, एक ये जुगतबाजी, दूसरा ये कि जो हर दफ़ा चूँकि अपना लीडर बदलते हैं
جس کے ساتھ وہ کھڑے ہوتے ہیں. ہر حق میں وقت ان کا لیڈر ہوتا ہے. کبھی مشرف ہے, کبھی نواز شریف ان کے لیڈر ہے, کبھی کوئی. تو اب عمران خان ان کے لیڈر ہیں. ان کا کام یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے وفاداری کا یقین دلانا ہوتا ہے اپنے نئے لیڈر کو, تو انہوں نے ان کے مخالفین کو گالیاں دینی ہوتی ہیں. دوسرا کام ان کا یہ ہے. تیسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ بے تکی سیاسی پچین گوئیاں. اور یہ بھی ایک ان کی یہ ہے کہ دیکھیں ان کی خواہش, ہمارے مخالفین کی خواہش ہے بڑی مدت سے کہ مسلم لیگ نون میں کچھ راڑ پڑے, لیکن ان کی خواہش نہ کبھی پوری آج تک ہوئی ہے نہ ہوگی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب سے گال بول کی سی جو مختلف وزراء پارا بالخصوص شیخ رشید پارا پی ایم ایل این کے بن حصے جی تقسیم آئے معاملو گال بول کی ان اسٹیٹمنٹ تے گال بول کی سی پی ایم ایل این جو چھا موقف ہے تھوڑی ہسٹری تے نظر ویچوں تاریخ تے اگر تھوڑی گال بول کیوں تے آل پارٹیز کانفرنس جے تھیوں ہیں وہ کتری اثراتیوں تھیوں ہیں, کتری فائدے مند ثابت تھیوں ہیں حکومتن خلاف تحریکن جو کترو فائدہ تھیو آئے. ان بابت اساں گال بول ناظرین سینئر تجزیہ نگار ہیں جرنلسٹن سیاہ شمسی ہوئے ایسا اگر موجود ہیں. بہت بہت شکریہ سیاہ شمسی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ہم آپ سے پوچھنا یہ چاہیں گے کہ ماضی کی آل پارٹیز کانفرنس کا تھوڑا سا ذکر کیجیے گا کہ وہ کتنی فائدے مند ثابت ہوئی ہیں حکومت کے خلاف وہ تحریکیں جو 26 میں جتنی بھی بڑی خاص طور پر 77 کے بعد حکومتیں آئیں بدلیں, اور اس دوران جو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی میں نے ان کو اٹینڈ کیا ہے. تاکہ ایک تو بہت بڑی آل پارٹیز کانفرنس محمد خان جنیجو نے کی تھی جس میں محترمہ بینظیر بھٹو شریک ہوئی تھی اور تمام قیادت جمع ہوئی تھی اور جنیوا معاہدہ ہوا تھا. اے پی سی جو ہوتی ہے اس کا تصور بہت اہم ہوتا ہے, اور خاص طور پر ملک میں جو سیاسی عمل چل رہا ہوتا ہے یا جمود طاری ہوتا ہے اس کو توڑنے میں اے پی سی کچھ جو سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوتی ہیں. لیکن کبھی کبھی ان سیاسی جماعتیں جب اکٹھی ہوتی ہیں تاریخ بتاتی ہے ہمیں کہ وہ جمہوریت کے لیے نقصان دہ بھی ہوتی رہیں. خاص طور پر 90 کی دہائی میں جب اے پی سی ہوتی تھی تو وہ جمہوری حکومتوں کو یا ایک دوسرے کو گرانے کے لیے ہوتی تھی. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ماضی کی جو لیڈرشپ تھی, سیاسی بڑے قداور لوگ ہوتے تھے, نوابزادہ نصر اللہ خان ہوتے تھے, ولی خان ہوتے تھے, مفتی محمود صاحب تھے, پروفیسر عبدالغفور تھے. یہ جب خاص طور پر نوابزادہ صاحب کی اپنی ایک سیر انگیز شخصیت تھی کہ وہ جب چاہتے جس لمحے چاہتے وہ تمام سیاستدانوں کو اکٹھے کر لیتے تھے. اچھا شمسی صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی جو 26 نکات پہ اتفاق ہوا ہے اپوزیشن کی پارٹیوں کا, ابھی جو ہے آل پارٹیز کانفرنس ہوئی ہے, کیا ان نکات سے آپ کو سمجھ آتی ہے, ان تحریکوں سے یہ حکومت جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ مدثر صاحب آپ ایک میں کہاں بات کر رہا تھا, آپ کہاں لے آ رہے. حکومتیں اتنی جلدی آتی نہیں اور نہ اتنی جلدی جاتی ہیں. یہ اے پی سی میں نے جس طرح عرض کی کہ یہ آج کی جو اے پی سی ہوئی ہے یہ ایک طویل عرصے کے بعد اس میں ایک ملک میں ایک سیاسی گہما گہمی اور سیاسی جو ایک سوچ دبی ہوئی تھی وہ ابھر کر سامنے آئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کی اے پی سی کے بعد This time check is brought to you by لو کی بیکری نان خطائی, روایت سے جڑا خستہ مزہ. اس وقت لندن میں انہوں نے خطاب کیا ہے, اور اسی طرح سابق صدر آصف علی زرداری نے جو گفتگو کی ہے, اور ابھی تھوڑی دیر پہلے میں جو گفتگو سن کے آیا ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب کی, اس سے لگتا ہے کہ اب اپوزیشن کو ذاتی جو دراڑیں ہیں, ذاتی مسلطیں ہیں, وہ اپنی جگہ نظر آتی ہیں, لیکن اب انہیں وہ دراڑیں خود ہی عبور کرنا پڑیں گی, چاہے وہ شہباز شریف ہوں چاہے باقی جماعتیں ہوں. انہیں ایک قوم کو حوصلہ دینا پڑے گا تاکہ اس ملک میں جو عام آدمی کے مسائل ہیں, جو ان کی اذیتیں ہیں, بے روزگاری ہے, ٹریڈ یونین ختم ہو چکی ہے, محنت کا شاج اس ملک کا بلک رہا ہے. میں میڈیا سے تعلق رکھتا ہوں, میڈیا کی جو حالت ہے ذلت امیز صورتحال ہے, برطرفیاں ہیں, تنہائی نہیں ہے, دباؤ ہے, اندیکھا دیکھا دباؤ ہے.
اچھا شمس صاحب یہ بتائی گیا ہے کہ کہا یہ جاتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کا نظریہ اور نواز شریف صاحب کا نظریہ ذرا مختلف ہے، اور اسی وجہ سے شیخ رشید صاحب بھی کہتے ہیں کہ شاید پی ایم ایل این 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے. نواز شریف صاحب کی کتاب کے بعد کیا ایسا مستقبل نظر آ رہا ہے؟ شیخ رشید میرے شہر کے سیاسی کارکن ہیں، بطور سیاسی کارکن ان کا احترام ہے، لیکن ان جیسے جتنے بھی اس موجودہ حکومت کے سپوکس مین ہیں وہ آج میں سمجھتا ہوں کہ دم توڑ چکے ہیں. وہ ان کی جتنی بھی باتیں ہیں وہ بے معنی ہیں، تنقید ہوتی ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہیں تنقید کرنا بھی نہیں آتا، انہیں سیاست کا سبق لینا چاہیے. بہت بہت شکریہ سیاسی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بریک کھاں پو جو اسان جو پروگرام جو